ब्रेग्जिट का मुआहदा 95% मुकम्मल हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म ट्रीज़ा मे का इंकशाफ, कहती हैं मुज़ाकरात का आखिरी दौर मुश्किल हो रहा है, ताहम आयरिश सरहद के मामले पर समझौता नहीं करेंगे। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस की बर्बरियत की इंतहा, एक ही रोज में दर्जन से ज़ायद निहत्ते नौजवानों की शहादत पर हर आंख अश्कबार। हुर्रियत क़यादत का लाल चौक तक मार्च का ऐलान, कठपुतली इंतजामिया ने वादी में कर्फ्यू नाफिज कर दिया। बगल में छुरी मुंह में राम राम, भारत का एक बार फिर अमन मुखालिफ रवैया सामने आ गया। मसला कश्मीर वहां की आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक हल किया जाए, वजीर आजम इमरान खान के बयान पर भारतीय सियासतदान आग बगोला हो गए। मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपोगैंडा मुहिम शुरू कर दी। मुल्क भर से आए यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन के मुलाजमीन का इस्लामाबाद डी चौक पर धरना, इदारे की मुमकिन निजकारी रोकने और कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का मुतालबा। यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश गरीब आवाम पर जुल्म है, 126 दिन धरना देना पड़ा तो देंगे, मुलाजमीन का मौकिफ। सिंध भर की नर्सेज मुतालबात के हक में सड़कों पर आ गई, कराची प्रेस क्लब के बाहर ज्वाइंट नर्सेज एक्शन कमेटी के तहत धरना। हेल्थ अलाउंसेज और सर्विस स्ट्रक्चर देने और वजीफा 20,000 रुपए करने का मुतालबा। पुलिस अफसरान की टीम मुजाकरात के लिए पहुंच गई। जाली अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग का मामला, अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन हुई, जाली अकाउंट से 47 अरब की ट्रांजैक्शन हुई, बेनामी कंपनी से 56 अरब रुपए मुंतकिल हुए, 600 कंपनियां और शख्सियात मुलव्वस निकले। जेआईटी की दूसरी पेशरफ्त रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। सिंध हुकूमत तआवुन नहीं कर रही, सरबराह एहसान सादिक का बयान, अदालत का सिंध हुकूमत को 4 दिन में रिकॉर्ड फराहम करने का हुक्म। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज सऊदी अरब जाएंगे, आलमी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत और फरमा रवा, शाह सलमान समेत आला हुक्काम से मुलाकातें होंगी। वज़ीर-ए-आज़म का 28 अक्टूबर को मलाइशिया और 3 नवंबर को चीन का सरकारी दौरा करने का भी प्लान। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर खजाना असद उमर, वजीर इत्तलात फवाद चौधरी भी साथ जाएंगे। अहम सफारती और मुआशी उमूर पर होमवर्क मुकम्मल कर लिया गया। अपना घर हाउसिंग प्रोग्राम के लिए रजिस्ट्रेशन अमल शुरू हो गया। इब्तदाई मरहले में 10 शहरों के लिए नादरा के मुकर्रर करदा हाउसिंग सेंटर्स पर लोगों का तांता। फॉर्म 60 दिनों तक जमा होंगे। अवाम के एक एक पैसे की जिम्मेदार हुकूमत है। वन विंडो सर्विस से सारे अवाम मुस्तफीद होंगे और रियासत पर एतमाद बढ़ेगा। शहरियार आफरीदी का रजिस्ट्रेशन सेंटर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। इमरान खान की हुकूमत मकबूलियत खो चुकी, मौजूदा हालात में नहीं लगता कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। लाहौर हाईकोर्ट में पेशी के बाद शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। गद्दारी केस में नवाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी और सिरिल अल्मेडा ने अदालत आलिया में जवाब जमा करा दिया। समाअत 12 नवम्बर तक मुलतवी। पंजाब यूनिवर्सिटी में गैर कानूनी भर्तियों का केस, लाहौर के एहतसाब अदालत ने साबिक वाइस चांसलर डॉक्टर मुजाहिद कामरान समेत दीगर मुलजिमान को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। नायब हुकाम ने तफ्तीश मुकम्मल होने पर मुलजिमान को जेल भेजने की इस्तदा की थी।
شمالی علاقہ جات میں خوشحالی کا ایک اور سنگ میل عبور، پاک فوج نے سوات میں تمام اختیارات سول حکومت کے حوالے کر دیے، امن کی واپسی کا سفر شروع ہو چکا، 80% چیک پوسٹیں ختم کر دی، خطرات موجود ہیں جن سے نمٹنے کے لیے عوام کے تعاون کی ضرورت ہے، کور کمانڈر نذیر احمد بٹ کا تقریب سے خطاب۔ جینٹلمین کھیل کے بارے میں عرب میڈیا کے نئے انکشافات بونچال لے آئے، آئی سی سی، کرکٹ آسٹریلیا، انگلینڈ بورڈ اور پی سی بی کا رد عمل سامنے آ گیا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل نے الجزیرہ ٹی وی سے مکمل شواہد مانگ لیے، انگلش اور آسٹریلوی بورڈ نے الزامات مسترد کر دیے، کھلاڑی کے ساتھ تصویر سے جرم ثابت نہیں ہوتا، ثبوت مانگے مگر فراہم نہیں کیے گئے، پی سی بی حکام کی وضاحت۔ ملک کا نام بدنام کرنے والے کرکٹر ناصر جمشید پر پابندی کے خلاف اپیل خارج، 10 سال تک ہر طرز کی کرکٹ کھیلنے پر پابندی کا فیصلہ برقرار، جسٹس ریٹائرڈ حامد فاروق نے فیصلہ سنا دیا، عدالت نے ناصر جمشید کا نام بلیک لسٹ سے نکالنے کی اپیل منظور کر لی۔ دو ہزار 2021 تک برطانیہ میں ٹیکسی چلے گی مگر بنا ڈرائیور کے، ایڈیسن لی نے اوبر کے مقابلے کے لیے بڑا فیصلہ کر لیا، سڑکوں کی ڈیجیٹل میپنگ پر کام شروع، کمپنی لندن میں شٹل بس بھی چلائے گی۔ برطانیہ میں ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے مہم کا آغاز، پلاسٹک سٹرا اب صرف فارمیسی کی دکانوں پر دستیاب ہوں گے، کاٹن بٹس کے استعمال پر بھی پابندی ہوگی۔ برطانوی شاہی جوڑے کا دورہ آسٹریلیا، سڈنی میں اناکٹس کھیلوں کا افتتاح کیا، حاملہ میگن مرکل کو طبیعت ناساز ہونے پر آرام کا مشورہ، شہزادہ ہیری اکیلے ہی شاہی ذمہ داریاں نبھانے لگے۔ اور مردوں کے دن پر بلاک بسٹر فلم کوکو کی یاد تازہ ہو گئی، میکسیکو کی سڑکوں پر ہزاروں شہریوں نے زندہ لاشوں کا روپ اپنا کر اپنے مرے ہوئے پیاروں سے اظہار یکجہتی کیا، سالانہ روایتی پریڈ کو دیکھنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد پہنچی۔